अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल गुलाम रसूल भट्टी। नए आने वाले तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। नाज़रीन काम, बहुत बड़ी खबर जो है वो आपके साथ शेयर करनी है कि एस्टेब्लिशमेंट के इमरान खान के साथ राब्ते जो हैं वो बहाल होने की खबरें आ गई हैं। इसकी कहानी आपके सामने रखनी है और पीडीएम में बड़ी हलचल है। ये क्या वजह बनी कि एकदम जो है वो सबको याद आ गया कि हमने निगरान सियासतदान वज़ीर आज़म लेकर के आना है और इलेक्शन 90 दिन के अंदर ही चाहिए और उसके ऊपर तमाम पीडीएम जो है मुत्फिक होगी। इसकी क्या वजह बनी, इसके ऊपर ये सारा पीडीएम में क्यों हलचल बन गई, क्यों ये बयानात आने शुरू हो गया कि इलेक्शन 90 दिन के अंदर होंगे और सब जो है वो सबकी जानिब से बयानबाजी की गई। उन्होंने कहा कि हल्का बंदी भी जो है वो नहीं होगी, इसका हम नोटिफिकेशन नहीं करेंगे और पुरानी हल्का बंदियों के ऊपर ही जो है 90 दिन के अंदर हर सूरत इलेक्शन होंगे। क्या वजह बनी ये सारे इलेक्शन के ऊपर जो है वो एकदम से इकट्ठे हो गए और उन्होंने कहा कि जनाब 90 दिन के अंदर इलेक्शन होंगे। वो जो इलेक्शन के नाम से भागते थे और वो जो इलेक्शन का नाम सुनकर के डर जाते थे, वो जो इलेक्शन का नाम सुनकर जिनको कह लें कि बुखार चढ़ जाता था, अब वो सब इलेक्शन के पीछे क्यों पड़ गए हैं, ये स्टोरी आपके सामने रखनी है। लेकिन उससे पहले चंद अहम खबरें हैं जो आज की अहम डेवलपमेंट्स हैं वो आपके सामने रख देता हूँ। नाज़रीन काम, एक तो फवाद चौधरी वाली माफ़ी के हवाले से भी उसके ऊपर बात करते हैं। जब से ये रजीम चेंज हुआ है, मैं उसको इस रजीम चेंज का सबसे जो ज़्यादा बेनिफिशियल है वो शरीफ ख़ानदान है। गरीब रुला है, गरीब के हाथ कुछ नहीं लगा जितना इन्होंने अपना फ़ायदा उठाया। अब जाते जाते आज फिर इनको बहुत बड़ा रिलीफ मिला है। एहतसाब अदालत से शहबाज शरीफ और उनके बेटे हमजा शहबाज को मनी लॉन्ड्रिंग का जो केस था उसमें जो महफूज फैसला सुना दिया गया और बाप बेटे को जो बरी कर दिया गया है। तो ये नाज़रीन हम 7 अरब रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग का ये केस था, इनके ऊपर इल्ज़ाम था जिनमें उनको बरी कर दिया गया है। और दूसरी जानिब नाज़रीन ग्राम जो फवाद चौधरी साहब हैं वो लेट गए हैं, तो वो उन्होंने कह लें कि माफ़ी मांग ली है और वो फवाद चौधरी साहब जो इलेक्शन कमीशन को कभी खातर में नहीं लाते थे, आज उन्होंने इलेक्शन कमीशन के अंदर जो है खड़े होकर के जो है वो माफ़ी मांगी है। आपके सामने रख देते हैं नाज़रीन ग्राम। आज इलेक्शन कमीशन केस की समाअत हुई। चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा की सरबराही में 5 रुकनी बेंच ने जो है वो इसकी समाअत की है और फवाद चौधरी ज़्यादती हैसियत में जो इलेक्शन कमीशन के सामने पेश हुए और उनके भाई फैसल चौधरी जो है वो इस केस में उनके वकील हैं और उन्होंने फैसल चौधरी साहब ने कहा कि नाकाबिल ज़मानत गिरफ्तारी के वारंट गलत पते पर भेजे गए। चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने फवाद चौधरी के हवाले से उन्होंने जो है वो बात की। उन्होंने कहा, उनके वकील ने कहा कि ये जो है वो गलत पते के ऊपर भेजेगा, जिसके ऊपर चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने कहा कि अब तो आपके इल्म में आ गया है ना ये जो मामला है। और उसके बाद फैसले ने जवाब दिया कि मैं अक्सर घर पर नहीं होता। इलेक्शन कमीशन ने शोकॉज नोटिस जारी किया हुआ है। वो शोकॉज नोटिस हाई कोर्ट में चैलेंज है जिसका फैसला महफूज है। हम हाई कोर्ट के फैसले का इंतजार कर लेते हैं, हम अगली समाअत पर शोकॉज नोटिस का जवाब जमा करवा देंगे। तो फवाद चौधरी साहब इलेक्शन कमीशन के रूबरू हुए, उनके सामने पेश हुए। वही चीफ इलेक्शन कमिश्नर जिसको जनाब ये खातर में नहीं लाते, तो उनके सामने खड़े होकर फवाद चौधरी साहब ने देखें कैसा वक्त कैसा रुख बदलता है, वक्त कैसे चेंज होता है। वही चीफ इलेक्शन कमिश्नर जिसको ये लोग धमकियाँ लगाते थे, उनके सामने होकर फवाद चौधरी साहब ने खड़े होकर के जो है वो कहा है। उन्होंने कहा कि मैं अपनी जमात का सफ़ीर था, शोकॉज नोटिस वापस ले लें, पार्टी एक इदारा है, मैं उनका तर्जमान था, मैं ज़्यादती हैसियत में मुआज़रत कर सकता हूँ, मेरी मुआज़रत कबूल करें, मैं कानूनी केसेस में नहीं पढ़ सकता। अब ये माजरत और माफ़ी के चक्कर में ना पड़ जाइएगा, ये फवाद चौधरी साहब ने माफ़ी ही मांगी है। और उसके बाद फवाद चौधरी साहब के वारंट गिरफ्तारी जो मुअत्तल कर दी है। आज 20 जुलाई को इलेक्शन कमीशन ने कहा कि फवाद चौधरी साहब जो है वो पेश हों और जनाब उनमें 3 सफ़ात पर मुश्तमिल हुक्मनामा भी जारी कर दिया गया और उसमें जो है वो उनके वारंट गिरफ्तारी जो मुअत्तल कर दिए गए। अब आते हैं नाज़रीन ग्राम इमरान खान के हवाले से, वो जो पीडीएम और एस्टैब्लिशमेंट और इमरान खान साहब के जो राब्ते बहाल हुए। नाज़रीन ग्राम बड़े सीनियर सहाफ़ी हैं, इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट हैं, अशरफ नईम भट्ट साहब ARY के, आपको पता है कि वो जर्नलिस्ट हैं और उसके ऊपर काम करते हैं। उन्होंने खबर दी है, उन्होंने कहा है कि इमरान खान के साथ एस्टैब्लिशमेंट का राबता हुआ है। लेकिन मैंने जैसे आपको सबसे पहले वजह मैं आपको बता दूं कि ये इलेक्शन के जो मामला है, जैसे मैंने स्टार्ट में बात की कि एकदम से सबको क्या हो गया कि जनाब इलेक्शन करवाना है, 90 दिन के अंदर करवाना है, इलेक्शन हर सूरत होगा, हल्का बंदियों के बगैर होगा, नई जो है वो जनाब मेरी वो मर्दमशुमारी जो है वो नहीं होगी, पुरानी मर्दमशुमारी के ऊपर इलेक्शन होगा। ये सबको एकदम से क्या हो गया, इसकी वजह यही है नाज़रीन काम कि एस्टैब्लिशमेंट और PTI के दरमियान राब्ता हुआ है। लेकिन वो राब्ता जो पहली कोशिश की गई है
وہ ابھی تک ناکام ہوئی ہے، کیونکہ جو وچولے ہیں، جو کہہ لیں کہ درمیان میں جو جنہوں نے کردار ادا کرنا ہے معاملہ طے کرنے کا، وہ ابھی تک جو ہے وہ پیش رفت انہوں نے نہیں دکھائی. ادروائز اسٹیبلشمنٹ نے جو ہے وہ عمران خان صاحب کے ساتھ ان کے ذریعے جو وچولے ہیں ان کے ذریعے رابطہ کرنے کی کوشش کیا، لیکن انہوں نے جو ہے وہ اس وقت کہا ہے کہ یہ جو ماحول ابھی بنا ہوا ہے، اس ماحول کے اندر جو ہے وہ معاملات سیٹ کروانا جو وہ صحیح نہیں ہے. تو وہ وچولے خاموش ہو گئے اس وقت، اور جو پہلی کوشش کی گئی ہے وہ کہہ لیں کہ اس میں خاطر خواہ کوئی کامیابی نہیں ملی. اور اب یہ چیزیں جو ہے وہ جاری ہیں، لیکن رابطے ہوئے ہیں اور وچولوں کی وجہ سے یہ بات رک گئی ہے. اور اب یہ جو ڈر ہے الیکشن والا، اور اس میں اب یہ جو معاملات تیز کیے جا رہے ہیں، رانا ثناء اللہ کا بیان آیا ہے، میں ابھی آپ کے سامنے پڑھ کے رکھ دیتا ہوں، آپ کو سمجھ آئے گی کہ یہ کیوں اتنے تیز ہو گئے ہیں، کیوں یہ الیکشن چاہتے ہیں. اسی وجہ سے یہ الیکشن چاہ رہے ہیں کہ اس سے پہلے کہ یہ اسٹیبلشمنٹ اور عمران خان کے رابطے کامیاب ہو جائیں، اس سے پہلے جو ہے وہ الیکشن کی طرف چلے جائیں، بجائے اس کے کہ آپ الیکشن ڈیلے کریں، الیکشن کا معاملہ لمبا چلے اور ان سب کے اندر جو عمران خان کے کہیں رابطے کامیاب نہ ہو جائیں. اس سے ڈر کر کے یہ کہتے ہیں 90 دن میں الیکشن ہوں گے، نواز شریف جلد واپس آئیں گے. آج بھی ان کی فیملی کی جانب سے ایک بیان جاری کیا گیا کہ جلد نواز شریف جو ہے وہ وطن واپس آ رہے ہیں. یہ ایک ماحول بنایا جا رہا ہے، یہ مطلب کہ عوام کی ذہن سازی کی جاتی ہے کہ نواز شریف واپس آ رہے ہیں، واپس آ رہے ہیں، واپس آ رہے ہیں، اور چند ہفتوں میں آئیں گے. اور وہ چند ہفتے ابھی تک نہیں ہوئے، ہم جب سے وہ گئے تب سے سن رہے ہیں. رانا ثناء اللہ نے ٹویٹ کیا بڑا سخت نازل کام، یہ اس کے ساتھ ریلیٹ کرتا ہے. وہ کہتے ہیں، انہوں نے کہا کہ تحقیقاتی ایجنسی جو ایف آئی اے نے سائفر کے معاملے پر چیئرمین پی ٹی کو 25 جولائی کو جو ہے وہ طلب کر لیا ہے. تحقیقات میں تعاون نہ کیا تو انکوائری کے مرحلے پر ہی گرفتار کیا جا سکتا ہے. تحقیقات کر کے ایف آئی اے سفارش کرے گی شاہد اور چیئرمین پی ٹی آئی کے بیان کے بعد کو کون شریک جرم ہے اور کس کس کے خلاف جرم کا مقدمہ درج ہونا ہے، یہ بعد میں طے ہوگا. مطلب کہ ان کے ساتھ کون کون شریک ہے یہ تحقیقات میں پتہ چلے گا. اب یہ جو بیان دیا رانا ثناء اللہ نے کہ ان کو گرفتار کر لینا ہے ہم نے اگر تعاون نہ کیا، اب یہ ان کا پلان یہ ہے کہ ہم کسی نہ کسی کیس کے اندر، اب کوئی نہ کوئی کیس کا فیصلہ بھی آ سکتا ہے جلد، اور توشہ خانہ کیس کا معاملہ بڑا جو ہے وہ سپیڈ کے ساتھ چل رہا ہے. تو اب یہ چاہتے ہیں کہ ان کے معاملات سیٹل ہونے سے پہلے عمران خان کو جو ہے وہ مجرم قرار دے کر کے کوئی سزا دلوائی جائے، کیونکہ وہ اگر ملزم رہے تو ان کی ضمانت ہو جاتی ہے اور ان میں ان کو ضمانت مل جاتی ہے. مجرم ڈکلیئر کر کے ان کو اندر کروا کے تو جلدی جلدی الیکشن کروا لیں. اور اس وقت جو ماحول بنا ہوا ہے تحریک انصاف کے خلاف، اس ماحول کا یہ فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں. اور دوسری جانب جو رابطے بحال ہوئے ہیں، مس کالز جو جاری ہیں، وہ جناب میری اس ڈر سے یہ الیکشن کی طرف جا رہے ہیں. تو ناظرین کرام، پہلی کوشش ہوئی ہے جو ابھی تک ناکام رہی ہے، اور اس ڈر سے یہ جو گرفتاریوں کی دھمکیاں دے رہے ہیں رانا ثناء اللہ، اس کے پیچھے بھی وجہ یہی ہے جو میں نے ابھی آپ کو بتایا کہ اسٹیبلشمنٹ اور عمران خان کے درمیان جو رابطے، اب یہ جو کانٹا لگایا جا رہا تھا نا، کانٹے نہیں لگتے یار، جماعتیں اس طرح ختم نہیں ہوتی. وہ نون لیگ کا دیکھ لیں، نون لیگ ختم ہو گئی ہے، اب وہی جنرل باجوہ، وہی جنرل فیض جن سے ان کو چڑ تھی، ان کا اب نام نہیں یہ لیتے. نواز شریف کے اوپر تو بڑے سنگین الزامات تھے نا، عمران خان کے اوپر کچھ نہیں ہے اس طرح کا. اب وہ جو نواز شریف کا معاملہ تھا جس کے اوپر ان کو ہٹایا گیا، اب وہ جو انڈیا کے ساتھ جا کر کے طالبان ملتے ہیں، وہ اب ان کو قبول کر لیا گیا ہے. تو عمران خان تو آپ کو پتا ہے کہ وہ تو پاکستان چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہے. تو یہ ناظرین کرام اس حوالے سے خبریں ہیں کہ یہ رابطہ ہوا اسٹیبلشمنٹ اور عمران خان کا، اور ان فیوچر جو ہے وہ اب سوچ یہ پائی جاتی ہے کہ عمران خان کے ساتھ جو ہے وہ سیٹلمنٹ ان فیوچر کی جائے. اب یہ اداروں کے اندر اور جو ٹیم ہے اس کے اندر یہ سوچ پائی جا رہی ہے. ابھی خبر آئی ہے جو میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں. تو یہ ناظرین کرام اس حوالے سے ہم اپڈیٹس سے اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.